के बयान पर शदीद गम गुस्सा है। दिफाई तज्ज़ियाकार लेफ्टिनेंट जनरल रज़ा ने हमें ज्वाइन किया है, रज़ा खान ने हमें ज्वाइन किया है। बहुत शुक्रिया रज़ा खान साहब, आपने वक्त दिया हमें। ये वाज़े तौर पर ISPR का रद्द-ए-अमल आ गया है इमरान खान के बयान पर। एक तो उन्होंने रद्द भी किया हो उसको और शदीद गम गुस्से का इजहार भी किया है। जी बिल्कुल, देखें इस तरह के जो बयानात हैं पाकिस्तान आर्मी के खिलाफ ये माजी में भी आते रहे हैं और ये मेरे ख्याल में वो तसलसल है जब से ये तहरीक अदम एतमाद जो कि एक जमहूरी अमल और रवायात का हिस्सा है, जब से वो कामयाब हुई है PTI के खिलाफ तो आर्म फोर्सेस के ऊपर और बाकी इदारों के ऊपर इल्जामात लगाए जा रहे हैं जो कि बिल्कुल नामुनासिब हैं। आपको बयान बताता चलूं कि देखिए अफवाज पाकिस्तान का एक अहद होता है, उनकी एक कसम है कि वो रियासत पाकिस्तान के वफादार होते हैं और आईन पाकिस्तान के वफादार होते हैं और उसमें ये लिखा है कि वो बड़ी ईमानदारी और वफादारी से पाकिस्तान की खिदमत करेंगे और जो भी हुकूमत वक्त होती है उनको वो सपोर्ट करते हैं। तो इस तरह की बातें करना कि जो सिलेक्शन सिस्टम है आर्म फोर्सेस की चीफ्स को उसको कंट्रोवर्शियल बनाना ये मेरे ख्याल में बहुत नामुनासिब है। देखिए अगर मैं सिर्फ आर्मी की बात करता हूं तो कोई तकरीबन 9 कोर कमांडर होते हैं और सब के सब जो है उन्होंने 37-38 साल जो है पाकिस्तान की खिदमत की होती है वफादारी के साथ, ईमानदारी के साथ, और उनको पता है कि भाई पाकिस्तान की खिदमत कैसी करनी है और उनको किसी भी सियासी लीडर से अपनी पाकिस्तान के साथ वफादारी की सर्टिफिकेशन की जरूरत नहीं होती। तो और ये आपको बताता चलूं कि जो जितना के जो सिलसिला मेरिट का और सूटेबिलिटी का आर्म फोर्सेस की चीफ की सिलेक्शन में होता है, शायद दुनिया में उसकी मिसाल नहीं मिलती। तो उसको क्वेश्चन करना ये मेरे ख्याल में बिल्कुल गलत बात है और उससे मेरे ख्याल में जो पाकिस्तान के मफादात हैं उनको नुकसान पहुंचता है। और माजी में भी इस तरह के बयानात दिए गए हैं। मसलन आप देखें कि उनको कई नामों से पुकारा गया है फौज पाकिस्तान को और उनको बार बार ये दावत दी गई है कि वो आए और पॉलिटिक्स में इंटरफेयर करें और किसी एक पार्टी को सपोर्ट करें। तो ये भी मेरे ख्याल में बहुत गलत चीजें हैं। ये देखें कि उसी पार्टी के जिसका आपने जिक्र किया उसके चीफ ऑफ स्टाफ ने ये मामला अदालत में है, लेकिन आपको मालूम है कि अफवाज पाकिस्तान को तकसीम करने की कोशिश की है। तो इससे तो मेरे ख्याल में पाकिस्तान के दुश्मनों का ही फायदा होगा, पाकिस्तान को तो नुकसान ही होगा। तो इससे मेरे ख्याल में इज्तनाब जरूर करना चाहिए और मैं इत्तेफाक करता हूँ अगर DGISPR के बयान से कि इससे ना सिर्फ आर्म फोर्सेस के जो हाजिर सर्विस ऑफिसर्स हैं और ऑल रैंक्स हैं उनको सख्त मेरे ख्याल में तशवीश हुई है और मेरे ख्याल में जो हमारे रिटायर्ड लोग हैं आर्म फोर्सेस की तरह उनको भी उन्होंने इसको कंडेम किया है। और मैं एक बार फिर करता हूं कि मेरे ख्याल में इस तरह के बयानात को फौरन वापस लेना चाहिए और कौम से माफी मांगना चाहिए और PTI के बाकी अहदेदारों को मेरे ख्याल में इसको टोटली रिजेक्ट और डिसोन करना चाहिए। बहुत शुक्रिया। जनरल रिटायर्ड रज़ा खान साहब हमारे साथ थे और वो ये कह रहे थे कि इस तरह के बयानात को फौरी तौर पर वापस लेना चाहिए, माफ़ी मांगनी चाहिए इस तरह के बयानात पर। अच्छा रज़ा खान साहब, अगर हमारे साथ हैं आप तो ये कहिएगा कि आप ये इसकी वजह क्या समझ रहे हैं, क्योंकि आपने भी मेंशन किया कि पहले भी इस तरह के बयान दिए गए न्यूट्रल से मुताल्लिक और फिर गलती को सुधारने से मुताल्लिक भी कहा गया बार बार, तो ये क्यों दिए जा रहे हैं? साबिक वज़ीर आज़म हैं, वो भी काम कर चुके हैं एज अ प्राइम मिनिस्टर और कोऑर्डिनेशन के साथ काम कर चुके हैं, क्यों ऐसा कर रहे हैं वो? मेरे तो ख्याल है कि इस तरह के बयानात जो हैं वो जो एक जमहूरी अमल है और उसका जो प्रोसेस है वो उसको शायद मानते नहीं है, जबकि सारी दुनिया में उसको माना जाता है। और देखिए दुनिया में इस तरह की जब चेंजेस होती है तो वो बैरूनी और अंदरूनी साजिशों का बिल्कुल जिक्र नहीं करते और वो अपनी फौज को साजिश में शमूलियत का इल्जाम भी नहीं लगाते। वो दरअसल अपनी खामियों और कमजोरियों पर गौर करते हैं
اور انہیں دور کرنے کی جو ہے وہ ایفرٹ کرتے ہیں، اور اس طرح کے دیکھیں شدت پسندانہ بیانات وہ نہیں دیتے ہیں جس طرح ابھی دیے گئے ہیں، اور اس سے پہلے بھی آپ یہ دیکھیں کہ شروع میں اس طرح کے بھی بیانات دیے گئے ہیں کہ اگر پاکستان پر کسی ایک سیاسی پارٹی یعنی پی ٹی آئی کے علاوہ کوئی اور حکومت ہو تو اس سے بہتر ہے کہ پاکستان پر خدا نخواستہ ایٹم بم گرایا جائے. تو یہ تو دیکھیں اس طرح کی یہ تو ذہنی ناپختگی کی نشانی ہے، اور اس طرح کے بیانات تو ایسے میرے خیال میں لیڈران کو جو کہ بڑے بڑے پولیٹیکل پارٹیز کی لیڈرز ہیں ان کو تو بالکل ہی میرے خیال میں زیب نہیں دیتے، اور ان کو اپنا یہ ایٹیٹیوڈ جو ہے وہ سیریسلی ریکنسیڈر کرنا چاہیے. اچھا رضا خان صاحب، یہ بھی کہیے گا، آپ نے کہا کہ اس طرح کے شدت پسندی پر مبنی بیانات کسی صورت قابل قبول نہیں ہیں، اور خاص طور پہ سینیریو جو ملک میں اس وقت سیلاب سے متاثر ہے پورا ملک، اور پاک آرمی، وفاقی حکومت، جتنے بھی فلاحی ادارے سب مل کے کوشش کر رہے ہیں کہ ان کی مشکلات کم کی جائیں. ایسے میں یہ جلسوں میں کھڑے ہو کر یہ بیانات دینا، آپ اس کو کیسے دیکھتے ہیں؟ دیکھیں جلسوں جلوسوں کو تو میرے خیال میں تمام پارٹیوں نے رد کیا ہے، اس لیے کہ ان کے پاس ٹائم ہی نہیں ہے جلسے جلوسوں کے. وہ تو ان کو اگر جلسے جلوسوں کے بجائے وہ اگر جاتے ہیں کہ ساری دنیا جو ہے جتنے جو ہے ہمارے لوگ جتنے مصیبت میں ہیں، جتنے تکالیف میں ہیں، وہ سارے ان کی بات کرتے ہیں، ان کو ایڈ اینڈ اسسٹنس کی بات کرتے ہیں، وہاں پہ جا کے وزٹ کرتے ہیں، باہر سے لوگ جو ہیں وہ کنسرنڈ ہیں. تو اگر اسی ٹائم فریم میں اگر کوئی اپنے جو ہے نا سیاست کو چمکانا چاہتا ہے، یا خاص طور پر ان اداروں کے بارے میں نیگیٹو پروپیگنڈا کر رہے ہیں جو کہ سیلاب زدگان کو بچانے کی کوشش کر رہے ہیں اور اپنی جانوں کی بازیاں دے رہے ہیں اس کے لیے. آپ کو پتا ہے کہ پوری جو ہے افواج پاکستان ہے وہ پورے ملک میں پھیلی ہوئی ہے اور ان کو سپورٹ کر لیے، فلڈ ریلیف آپریشن کو سپورٹ کری ہے. تو اس طرح کے میرے خیال میں ٹائم کے اوپر اس طرح کے بیانات دینا ان کے مورال کے اوپر ڈائریکٹلی افیکٹ کرے گا. لہٰذا میں ایک دفعہ پھر کہوں گا کہ میرے خیال میں اس طرح کے بیانات کو جو ہے فوراً ان کو واپس لینا چاہیے، اور ان کے جو جتنے بھی جو فالوورز ہیں ان کو پریشر ڈالنا چاہیے اپنی لیڈرشپ کے اوپر کہ اس طرح کے بیانات سے باز رہیں. اچھا آپ یہ کہیے صورتحال کس طرف آپ جاتی دیکھ رہے ہیں؟ کیا وفاقی حکومت کوئی کارروائی کرے؟ کیونکہ بیانات کا سلسلہ تو شروع سے چلا آ رہا ہے اور اس میں تیزی آ رہی ہے، باقاعدہ بہت پرزور طریقے سے اب یہ بیانات دیے جا رہے ہیں. کس طرف جاتا دیکھ رہے ہیں آپ معاملات کو؟ دیکھیں بات یہ ہے کہ جو پیکا آرڈیننس امینڈمنٹ آرڈیننس ہے جس میں ڈیفیمیشن کا ذکر ہے، اور یہ آرڈیننس جو ہے اسلام آباد ہائی کورٹ نے انفارچونیٹلی ریجیکٹ کر دیا تھا. اس میں بڑا کلیئرلی جو ہے یہ تمام میجرز ہیں کہ اگر انسٹیٹیوشنز کی ڈیفیمیشن ہوتی ہے تو اس میں جو ہے وہ تو بیلیبل اوفینس بھی نہیں ہے، اور اس کے ایک پنشمنٹ جو ہے وہ انہوں نے پرسکرائب کی ہوئی ہے. پہلے جو انڈیویجول کی ڈیفیمیشن تھی اس کے خلاف سزا اور قانون موجود ہے، لیکن انسٹیٹیوشن کی ڈیفیمیشن کے اوپر لاز جو ہیں وہ ہمارے یا تو ہے نہیں ہے یا بہت کمزور ہیں. اس وقت گورنمنٹ کے پاس میجورٹی ہے، اور جو پیکا آرڈیننس جو کہ پچھلی گورنمنٹ نے پروپوز کیا تھا اس کو فوراً میرے خیال میں پاس کرنا چاہیے میجورٹی سے پارلیمنٹ میں. اور جب تک جو ہے وہ آرڈیننس پاس نہیں ہوتا تو میرے خیال میں اس طرح کے جو ہے وہ بیانات جو ہے نا وہ آئندہ بھی چلتے رہیں گے. بہت شکریہ. جنرل ریٹائر رضا خان صاحب ہمارے ساتھ ہیں اور تجزیہ بھی دے رہے تھے، رد عمل دے رہے تھے عمران خان کے بیان پر.